मसूंग में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस में खुदकुश धमाका, डीएसपी समेत 54 अफराद शहीद, 100 से जायद जख्मी। धमाका अल्फला रोड पर मस्जिद के करीब जुलूस के आगाज पर ही हुआ। डीएसपी नवाज कस्तूरी खुदकुश हमला आवर को रोकने की कोशिश में शहीद, जबकि 3 कांस्टेबल जख्मी हुए। धमाके में आलमे दीन मुफ्ती सईद अहमद भी जान से गए। एक घर के 4 अफराद भी लुकमाए अजल बने। शदीद जख्मियों को सिविल हॉस्पिटल क्वेटा मुंतकिल कर दिया गया। 8 की हालत तशवीशनाक है। शहीद डीएसपी को सिपी में सुपुर्द खाक कर दिया गया। आईजी बलोचिस्तान ने बताया 6 से 8 किलो धमाका खेज मवाद इस्तेमाल किया गया। हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। बलोचिस्तान हुकूमत का 3 रोजा सोग का ऐलान। मसूंग धमाका, रॉ से ताल्लुक रखने वाले ट्विटर अकाउंट ने जिम्मेदारी कबूल कर ली। रॉ से जुड़े ट्विटर अकाउंट ने पोस्ट किया, कहा डीएसपी फॉर डीएसपी, लिखा हर चीज का जवाब दिया जाएगा अगर तुम हम पर हमला करोगे। मसूंग हमले में डीएसपी दीगर लोगों को बचाते हुए शहीद हुए। रॉ से जुड़े अकाउंट पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर शादियाने बजा रहे हैं। भारतीय डीएसपी 16 सितंबर को उड़ी में फॉल्स फ्लैग हमले में मारा गया था। आज के दहशतगर्द हमलों में भारत के मुलव्विस होने को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। निगरान वज़ीर आज़म अनवर हक काकड़ की मसूंग और हंगू में धमाके की शदीद मजम्मत, जानी नुकसान पर गहरे दुख और रंज का इज़हार। जख्मियों की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआ, तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत की। कहा निगरान हुकूमत मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। निगरान वज़ीर आला बलोचिस्तान कहते हैं तकरीबकार अनासिर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं, आहनी हाथों से निपटा जाएगा। अपने सफों में दहशतगर्दी के खिलाफ मुकम्मल इत्तेहाद पैदा करना होगा। उसकी तबीयत ठीक नहीं है। एंड टाइम पे क्या फैसला होता है मैं कुछ नहीं कह सकता। ये मुस्लिम लीग नून के लोग ही कह सकते हैं कि बेल उनको सुप्रीम कोर्ट दे देगी मुजरिम को, वो बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल। नवाज शरीफ को जमानत मिल गई तो अदालतें फिर गुड टू सी यू हो जाएंगे। अदालतें गुड टू सी यू नहीं होना चाहती। मुजरिम को सुप्रीम कोर्ट जमानत दे, बड़ा मुश्किल है। पीपी रहनुमा खुर्शीद शाह की प्रोग्राम में एतराज से में गुफ्तगू, कहा नवाज शरीफ की तबीयत ठीक नहीं, एन वक्त पर क्या फैसला होता है नहीं मालूम। जो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं उनके साथ मेंबरान निगरान हुकूमत में हैं। बदबख्ती की बात है, मुल्क में जो ज्यादा झूठ बोलता है वो ज्यादा मकबूल होता है। उम्मीद है इलेक्शन होंगे, अदालत मौजूद है, आगे रास्ता नहीं देगी। खुर्शीद शाह ने हल्का बंदियों के बाद नशिस्तों की कमी पर भी सवाल उठा दिया। बोले कि पीर बलूचिस्तान की नशिस्तें कम की गई, अंदरून सिंध की नशिस्तें कम करके कराची को दी जा रही हैं। इससे क्या पैगाम दिया जा रहा है? समझते हैं कि जनरल बाजवा, जनरल फैज, जो दीगर किरदार हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। मैं अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ। वो है मियां नवाज शरीफ का दिल और वो है मियां नवाज शरीफ साहब की सोच। 2 आपके पास चॉइसेस हैं, मुल्क को ठीक करने में लग जाएं या आप अपने इंतकाम और उन चीजों के सेटलमेंट में लग जाएं। मियां साहब ने फैज और बाजवा का मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। साबिक वज़ीर खजाना इसाक डार का लंदन में सहाफी को जवाब, मीडिया से गुफ्तगू में बोले 2 रास्ते हैं, या तो इंतकाम का सोचें या फिर पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का। नवाज शरीफ पाकिस्तान की मुश्किलात में कमी लाना चाहते हैं। साबिक DGFIA बशीर मेमन बाकायदा तौर पर नून लीग में शामिल होगा। बशीर मेमन नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए बनने वाली सिंध की इस्तकबालिया कमेटी के कन्वीनर भी मुकर्रर। अगले मरहले में उन्हें नून लीग सिंध का सदर बना दिया जाएगा। बशीर मेमन सरकारी ओहदों पर रहते हुए मुतनाज़ा बयानात और नून लीग की क़यादत से कुर्बत के हवाले से खासी शोहरत रखते हैं। फ्री एंड फेयर इलेक्शन हमें चाहिए। बॉटम लाइन ये है 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन, जो कि हमारी पिटिशन और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की भी पिटिशन सुप्रीम कोर्ट में दायर है। ये सब आ जाए अपनी इलेक्शन कैंपेन, यहाँ पे जस्टिस जो है उसको फेस करें। उनको आके अपना पहले जेल में जाना पड़ेगा, ये एक फैक्ट है। नवाज शरीफ इश्तेहारी हैं, जेल जाना पड़ेगा। लीगी कायद वापस आ जाए, हमें कोई मसला नहीं, कानून का सामना करें। नाब केसेस खुल चुके हैं तो शखाना पर ये लोग कलाबासियां खाते हैं, इसमें जेल जाएंगे।
پی ٹی آئی رہنما عمر رجوب کہتے ہیں الیکشن کرانے پڑیں گے اور کوئی راستہ نہیں، عوام کا اعتماد صفر پر آیا ہوا ہے، زور زبردستی سے معاملات نہیں چلیں گے، نگراں وزیر اعظم کے پاس پالیسی بیانات دینے کا اختیار نہیں ہوتا۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پر لاکھوں سلام۔ صاحب تاج شاہ معراج محبوب رب کائنات وجہ تخلیق کائنات ہادی عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا جشن، چپا چپا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معطر، فضا درود و سلام کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ صبح بہاراں کے بعد توپوں کی سلامی سے دن کا آغاز، کراچی، لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ میں جلوس اور ریلیاں، شہر شہر عاشقان مصطفیٰ لبوں پر ناز سجائے سڑکوں پر نکل آئے۔ فیصل آباد، ملتان اور ساہیوال میں عید میلاد النبی کی خوشیاں دیدیں سرگودا، روجان میں سبز پرچموں کی بہار، ننکانہ صاحب میں سکھ برادری نے ریلی کے شرکاء پر پھول برسائے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں بھی محفل میلاد، مختلف مکتبہ فکر کے علماء اور شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ خیبر پختونخوا میں فورسز اور دہشت گردوں میں جھڑپیں، آئی ایس پی آر کا کہنا ہے مردان کے علاقے کارٹننگ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ہائی ویلیو ٹارگٹ دہشت گرد فیصل مارا گیا۔ ہلاک دہشت گرد رنگ پولیس فیصل مطلوب لیڈر فیصل مطلوب ترین افراد میں شامل تھا۔ پارا چنار میں دہشت گردوں سے جھڑپ میں لانس نائک غیرت خان شہید ہو گئے۔ سیکورٹی فورسز نے افغانستان میں پاکستان میں در اندازی کی کوشش ناکام بنا دی۔ جوب میں فائرنگ کے تبادلے میں پاک فوج کے 4 جوان شہید، کالعدم ٹی ٹی پی کے 3 دہشت گرد مارے گئے۔ سبی سے اغوا 6 نوجوان فٹ بالرز میں سے 4 کو بازیاب کروا لیا گیا۔ فٹ بالر کی بازیابی قانون نافذ کرنے والے اداروں، مقامی انتظامیہ اور حکومت کی کوششوں سے ہوئی۔ 9 ستمبر کو سبی جاتے ہوئے مقامی فٹ بال کھلاڑیوں کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے سکرنڈ واقعے پر انکوائری کمیٹی تشکیل دی۔ متاثرین اور کمشنر شہید بے نظیر آباد کے درمیان مذاکرات کے بعد متاثرین نے دھرنا ختم کر دیا۔ واقعے کی ایف آئی آر درج، 3 رکنی انکوائری کمیٹی کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن جاری۔ نگراں وزیر اعلیٰ مقبول باقر کہتے ہیں واقعے کی آزادانہ اور منصفانہ تحقیقات ہوں گی۔ پاکستان 345 رنز بنا کر بھی ہار گیا۔ نیوزی لینڈ نے وارم اپ میچ میں پاکستان کو شکست دے دی۔ کیوس نے پہاڑ جیسا ہدف 38 گیندوں پہلے ہی پورا کر دیا۔ رچن رویندرا نے 97 رنز کی اننگز کھیلی۔ کین ولمسن، جیرل مچل اور چیمپئن نے 9 سینچریاں سکور کی۔ اسامہ میر نے 2 شکار کیے۔ قومی ٹیم کے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 346 رنز کا ہدف دے دیا۔ رضوان نے سینچری سکور کی۔ بابر اعظم اور سعود شکیل نے 9 سینچریاں سکور کی۔ وارم اپ میچ میں شاہین افریدی کو آرام دیا گیا۔ حارث رؤف نے بھی صرف 4 اوور کیے۔ پاکستان کا اگلا وارم اپ میچ 3 اکتوبر کو آسٹریلیا سے ہوگا۔ اور ایشین گیم سے پاکستان کو پہلا میڈل مل گیا۔ 10 میٹر ایئر پسٹل شوٹنگ میں کشمالہ طلعت نے کانسی کا تمغہ حاصل کیا۔ ویمن قومی شوٹر کا سکور 218.2 رہا۔